बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो देखने वाले मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरा अस्सलाम वालेकुम। किसी को हक नहीं पहुंचता कि वो पाकिस्तान के न्यूक्लियर या मिसाइल प्रोग्राम के बारे में कोई बात कहे। नाज़रीन, ये खामखा की एक बहस छिड़ चुकी है और ये जो बात मैंने अभी कही है ये इसहाक डार साहब ने सेनेट सेशन में की है। वाकया कुछ यूं है कि सेनेट का सेशन चल रहा था जिसमें सेनेटर रज़ा रब्बानी साहब उठे और उन्होंने इसहाक डार साहब से सवाल किया कि जी ये जो IMF से मुज़ाकरात चल रहे हैं इसमें इतना ज़्यादा डिले क्यों आ रहा है? क्या पाकिस्तान का न्यूक्लियर तो महफूज है ना? क्या उसके बारे में IMF की तरफ से कोई डिमांड तो नहीं आ रही? जवाब में इसहाक डार साहब उठे और उन्होंने जोशे खताबत में एक लंबी चौड़ी तकरीर झाड़ दी कि नो वे, ऐसा तो कभी नहीं हो सकता। पाकिस्तान के एटॉमिक और मिसाइल प्रोग्राम पर किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाएगा। न्यूक्लियर महफूज हाथों में है, न्यूक्लियर हमारी जान है, न्यूक्लियर हमारी शान है, न्यूक्लियर हमारी आन है, वगैरह वगैरह। और ये टॉपिक ही इतना हसास नौयत का था कि फौरन टीवी चैनल्स पर इस खबर को ब्रेकिंग न्यूज बनाकर चलाना शुरू कर दिया गया और सोशल मीडिया पर भी पाकिस्तान के एटॉमिक असासों की सिक्योरिटी को लेकर ट्रेंड बनना शुरू हो गए और खबर देखते ही देखते वायरल हो गई कि भाई ये क्या हो रहा है, ये न्यूक्लियर की बात कहां से कहां मिलाई जा रही है। IMF से इकोनॉमी के लिए लोन ले रहे हैं या कोई सीज फायर का मुआहिदा करने जा रहे हैं? और फिर इस पर खूब बहस छिड़ गई। सवाल उठने लगे कि हमें बताया जाए कि क्या ऐसी कोई डिमांड आ रही है कि पैसे तब मिलेंगे जब तक न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं हो जाता, या ऐसा कुछ भी। सवाल ये भी सारे लॉजिकल थे और उनका जवाब भी बहुत ज़रूरी था, और कम से कम ऐसा जवाब आना तो बहुत ज़रूरी था जो पाकिस्तानी अवाम को सेटिस्फाइड कर सके, क्योंकि पाकिस्तान का जौहरी प्रोग्राम हमेशा से वेस्टर्न वर्ल्ड ऑर्डर को तंग करता रहा है। लेकिन पाकिस्तान की इस खित्ते में स्ट्रेटेजिक सिचुएशन ऐसी है कि अमेरिका को भी पाकिस्तान की हमेशा से ज़रूरत पड़ती रही है, इसलिए वो हमारे एटॉमिक असासों पर कोई बात नहीं कर सकता। और ख़ास तौर पर इजराइल पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम से बहुत ज़्यादा अवेयर भी है और बहुत ज़्यादा वरिड भी। उसकी रीज़न ये है कि इजराइल पाकिस्तान की लोकेशन से 2500 किलोमीटर के फासले पर है और पाकिस्तान का मिसाइल प्रोग्राम ऐसी टेक्नोलॉजी पर बेस कर रहा है जो हर गुज़श्ता साल अपनी लॉन्ग रेंज को मज़ीद बढ़ा रहा है। ऑन द सेफ साइड, इजराइल और उनके हवारियों को पाकिस्तान का मिसाइल प्रोग्राम खटकता तो है, तो इसलिए ये खबर इंटरनेशनल मीडिया ने भी फौरन पिक की और ख़ास तौर पर भारतीय मीडिया ने इसको बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की। और इसराइल और भारत को पाकिस्तान की मिसाइल टेक्नोलॉजी इसलिए भी खटकती है क्योंकि इसराइल का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो पाकिस्तान की MIRV मिसाइल टेक्नोलॉजी का दिफा नहीं कर सकता, क्योंकि पाकिस्तान का जो अबाबील मिसाइल है उसकी रेंज 2200 किलोमीटर है और उसमें नस्ब MIRV टेक्नोलॉजी ये है कि जब ये टारगेट के करीब पहुंचता है तो एक से ज़ायद मिसाइलों में तब्दील होकर टारगेट को हिट करता है, जिसको इजराइल का एयर डिफेंस सिस्टम रिपल्स करने की सलाहियत नहीं रखता। खैर, ये एक दूसरी बहस है। किसी दूसरी वीडियो में हम पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर तफसीली डिस्कशन करेंगे। अभी इस बहस पर वापस आते हैं कि जो गुज़श्ता रोज ऐवान बाला में छिड़ी। तो पाकिस्तान में ये थ्योरी डिस्कस हमेशा से होती आ रही है कि वेस्टर्न कंट्रीज जिसमें अमेरिका, यूरोप वगैरह आ जाते हैं, उनको हमेशा से पाकिस्तान का मिसाइल प्रोग्राम खटकता है और खटकना भी चाहिए, क्योंकि हर मुल्क अपने बॉर्डर सिक्योरिटी मेजर्स के एनालिटिक्स बहुत अच्छे से मेजर करता है और उसके प्रोज एंड कॉन्स को मॉनिटर भी करता है। और जब इस बारे में डिबेट हुई और सेनेट में इसहाक डार ने इस पर एक अच्छी खासी तकरीर झाड़ दी, क्योंकि वो तकरीर नेशनल टीवी पर बराह रास्त दिखाई जा रही थी, इसलिए फौरन इस खबर को लेकर शोर मच गया और इतना शोर मचा कि PM हाउस को मजबूरन फौरन एक प्रेस रिलीज जारी करना पड़ी जिसमें उन्होंने क्लैरिफाई किया कि ऐसी कोई बात नहीं, IMF डील का पाकिस्तान के एटॉमिक असासों से किसी किस्म का डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट कोई ताल्लुक नहीं है और ये एक मिसलीडिंग स्पेकुलेशंस के अलावा कुछ नहीं। मगर अब सवाल यहाँ ये भी बनता है कि सेनेटर रज़ा रब्बानी जो हैं वो खुद इस वक्त हुकूमत के इत्तेहादी हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बिलोंग करते हैं और एक ज़ीरक सियासतदान भी हैं और उनकी अपनी पार्टी इस वक्त हुकूमत का हिस्सा है। ये तो उन्होंने अपोजिशन वालों जैसा क्वेश्चन डाल दिया है और मुझे यकीन है कि रज़ा रब्बानी साहब को भी इस बात का अच्छे से इदराक तो ज़रूर होगा कि ये क्वेश्चन एक्सप्लॉइट भी किया जा सकता था
اور وہ بعد میں ہمارے ہمسایہ ملک کی جانب سے کیا بھی گیا، اور اگر ان کو اس بارے میں کوئی بھی ریزرویشن تھی تو ان کو کسی اور انداز میں یا پھر کسی اور موقع پر یہ سوال پوچھ لینا چاہیے تھا تاکہ اس ملک کے ایٹامک اثاثوں کی سیکیورٹی پر کوئی کوسچن ڈیبیٹ میں نہ آ سکے۔ لیکن رضا ربانی صاحب نے اس کو سینٹ کے ایوان میں شور مچا کر پوچھا، اور اس شور کو مزید چیخوں میں بدلنے میں کوئی مزید دیر نہ لگی، اور وہ چیخیں پھر ہمارے ہمسایہ ملک میں بھی سنائی دی، اور ان کو بھی موقع مل گیا کہ وہ بھی اس بیتی گنگا میں اپنے ہاتھ دھو لیں۔ میرے خیال میں رضا ربانی صاحب جو خود اس وقت حکومت کا حصہ ہیں، ان کو ایسا غیر ذمہ داری والا کوشچن اپنی سپیچ میں پٹ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ آگے سے اسحاق ڈار صاحب نے بھی جذباتی ہو کر جو لمبی چوڑی تقریر جھاڑ دی کہ ہم یہ نہیں ہونے دیں گے، ایسا کسی صورت نہیں ہو سکتا، تو اسحاق ڈار صاحب کو اس معاملے میں اتنا جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں تھی۔ بس یہی کہہ دیتے کہ دیکھیں، پاکستان کے نیوکلیر میزائل پروگرام کا IMF کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اور اگر کوئی ایسی ڈیمانڈ آتی بھی ہے تو وہ IMF کی طرف سے کیوں آئے گی، اور اسحاق ڈار جو ایک فائنانس منسٹر ہیں ان کو کیوں آئے گی؟ اسحاق ڈار کے انڈر تو میزائل پروگرام نہیں آتا، تو وہ کیا اتنے بے وقوف ہیں کہ وہ اسحاق ڈار فائنانس منسٹر سے یہ پوچھیں گے؟ اور دوسری بات یہ کہ اگر امریکہ کو یہ بات کرنی بھی ہوگی تو وہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ پرائم منسٹر صاحب سے یہ بات کرے گا، اور وہ بات IMF کے تھرو نہیں کرے گا بلکہ ان کا سیکرٹری آف دا اسٹیٹ یا پھر خود پریزیڈنٹ کرے گا۔ اصل میں یہ جو بھی معاملہ ہوا ہے، میرے خیال میں رضا ربانی صاحب نے سینٹر آف دا ہاؤس ایسا کنٹروورشل کوسچن پوچھ کر بونگی ماری ہے، اور اسحاق ڈار صاحب نے بھی سینسیبلی آنسر دینے کی بجائے جذباتی تقریر کر کے بونگی ماری ہے، اور پاکستان کے ایٹامک اثاثے خواہ بحث کے اندر آ گئے ہیں جو نہیں آنے چاہیے تھے۔ ناظرین، اب اس بات کی ریالٹی کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ IMF کے ساتھ پاکستان کے پروگرام میں تاخیر جو ہو رہی ہے اس کے پیچھے اصل میں وجہ کیا ہے۔ تو جناب، اس بات کا جواب بھی اسحاق ڈار صاحب نے سینٹ سیشن میں ہی دیا ہے۔ IMF کے ساتھ جو بات چیت شروع ہوئی تھی وہ شروع ہوئی تھی 31 جنوری کو، جو کہ 9 دنوں کے اندر 9 فروری کو مکمل ہو جانا تھی، مگر وہ بات چیت آج بھی چلی جا رہی ہے اور اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا۔ اسحاق ڈار صاحب نے بتایا ہے کہ ہمارے پاس سعودی عرب، UAE، قطر کی کمٹمنٹس ہیں جو تقریباً $4.5 ارب کی ہیں، جو ان ممالک نے پاکستان کے ساتھ لون کی مد میں پوری کرنی ہے، اس شرط پر کہ IMF پاکستان کے ساتھ پروگرام کو فائنل کرے گا، تب وہ یہ رقم پاکستان کو ادا کریں گے۔ اب مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ IMF نے اب یہ کہا ہے کہ پہلے پاکستان کے دوست ممالک جنہوں نے پاکستان کے ساتھ لونز کی کمٹمنٹس کر رکھی ہیں، پاکستان پہلے ان ممالک سے لون حاصل کرے، IMF پھر ان کو $1 بلین کی قسط ایشو کرے گا، کیونکہ IMF کی لاجک یہ ہے کہ اگر دوست ممالک آپ کو لون دینے سے مکر گئے تو IMF کا لون بھی مشکل میں پڑ جائے گا، تو پھر پاکستان IMF کا لون کیسے ادا کرے گا؟ لیکن ہمارے دوست ممالک بھی ہمیں لون دینے کو تیار نہیں، اور انہوں نے بھی یہی کنڈیشن رکھی ہوئی ہے کہ جب تک IMF سے آپ کی ڈیل فائنل نہیں ہوتی ہم آپ کو پیسے نہیں دینے والے، جو پہلے ہمیشہ کی طرح مل جاتے تھے۔ لیکن اب دوست ممالک بھی ہمارے سیاستدانوں کی حرکتیں دیکھتے ہوئے پاکستان کے ساتھ سیدھے ہو گئے ہیں کہ اب یہ ڈرامے بازی نہیں چلے گی۔ خیر، اب مستقبل میں کیا ہونے جا رہا ہے اس بارے میں بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ایک نئی اپڈیٹڈ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔